बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लॉन्ग मार्च ट्रांसमिशन। नाज़रीन, बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है आज वज़ीराबाद में। ਅੱਜ ਸਭੇ ਧੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਤੇ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਉੱਠ ਦਰਦਮੰਦਾਂ ਦੇ ਦਰਦੀਆਂ ਤੇ ਤੱਕ अपना पंजाब। ये वाक़यात ना होते अगर लियाकत अली खान के जो कातिल था उसकी तहकीक सामने आ जाती। पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म कत्ल हुआ। सर ये तो छोटी बातें हैं। अब इमरान खान के ऊपर ये हमला, इमरान खान साहब के ऊपर फायरिंग किया उनके कंटेनर के पास, जहां इमरान खान साहब जो है पाँव पे गोली लगने से ज़ख्मी हो गए हैं। सेनेटर फैसल जवेद साहब भी ज़ख्मी हुए हैं, अहमद चट्टा साहब भी ज़ख्मी हुए हैं। बहुत अफसोसनाक वाक़या जो है पेश आया ये वज़ीराबाद में अल्लाह चौक के ऊपर। बहुत इस टाइम जो है पाकिस्तान में एक तशवीश की लहर दौड़ रही है, जिसमें खान साहब के चाहने वाले और खान साहब के साथ जिनको उनके कारकुनान है इस टाइम शदीद गुस्से का इजहार कर रहे हैं। और जिसकी तरफ से भी हरकत की कि बहुत घिनौनी हरकत है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। पाकिस्तान में सियासत में आप अपने सियासी इख्तलाफात रख सकते हैं, लेकिन ये जिसकी तरफ से भी है बहुत घिनौनी हरकत सामने आई है। इसकी हम पुरजोर मजम्मत करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला खान साहब को सेहत कामला अता फरमाए। और जो भी ये वाक़या जैसे पेश आया उसी वक्त जो है जो मुल्जिम था उसको मौके पे गिरफ्तार कर लिया गया। एक नौजवान ने दिलेराना मुजाहरा करते हुए उस शख्स को गिरफ्तार किया, उसको पकड़ा और जो फायरिंग की गई वो सामने से फायरिंग की गई, जो इमरान इस्माइल साहब ने ये खुद बताया है। और दूसरी तरफ जो है ये हमलावर एक नहीं दो थे, जिनको एक पकड़ा गया, अभी एक की गिरफ्तारी नहीं हुई है। मजीद अपडेट भी अभी आ रही है। हमजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, एंकर पर्सन है, तजियाकार। हमजा, किस नज़र से देखते इस वाक़े को? क्या इस टाइम जो है एकदम से ये एक न्यूज़ आना और फिर इस तरह के वाक़यात पेश आना, क्या देख रहे हैं आप? खजर साहब, ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। अल्फाज खत्म हो जाते हैं। पाकिस्तान में चीख चीख कर हमारी आवाज़ें गुंग हो जाती हैं। मगर ये मुतवक्का था कि खान साहब के ऊपर इस तरह का अटैक किया जाएगा और ये बुज़दिलाना हरकत जिन्होंने भी की है, ये एक मरतबा फिर उस बयानिए को तकवीयत मिली है कि पाकिस्तान के अदम इस्तेहकाम से फ़ायदा उठाने के लिए बहुत सी ताकतें सरगर्दा हैं और उसमें पाकिस्तान के अपने बहुत से लोग इन्वॉल्व हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है। ये खित्ता ही गद्दारों का रहा है। इस खित्ते ने बहुत सी जो है अपने सूरमाओं को खुद शिकस्त दी है। मगर ये वाकया में आपको खिदर साहब, मेरे थोड़े से जज्बात इस हवाले से भी है इस इलाके से कि ये इलाका चिनाब के किनारे पर वाकया है और जब चिनाब के किनारे के ऊपर वाकया है और ये इस तरह का जो है ये खून की होली जैसा मंजर है, तो मैं यहां पर एक जो है अमृता प्रीतम की यहां पर एक नज़म शेयर करना चाहूंगा, आपके सामने रखना चाहूंगा कि जो चिनाब के ऊपर लिखी उन्होंने जब पार्टीशन हुई थी पाकिस्तान हिंदुस्तान की और जो लाशें देखी थी उन्होंने, वो पंजाबी की नज़म है कि अज आखां वारिस शाह नूं कितों कबरां विचों बोल, अज फेर किताबे इश्क दा कोई अगला वर्का फोल, एक धीर होई सी पंजाब दी ते तू लखां मारे वैन, अज सभे धीयां रोंदियां ते वारिस शाह नूं कहन उठ दर्दमंदां दे दर्दियां ते तक अपना पंजाब, इत्थे बेले लाशां विछियां ते लहू दी भरी चनाब, अज सभे कैदो बन गए ने हुस्नो इश्क दे चोर, अज कित्थों लब लियाईए असीं वारिस शाह एक होर। अगर हमें वारिस शाह की शक्ल में कोई लीडर मिलता है तो ये खित्ता इसको खुद मार देता है। ये इंतहाई जज्बाती अंदाज से मैं ये बात कर रहा हूं कि हम वो कौम ही नहीं जो बेहतरी डिजर्व करें, हम वो कौम ही नहीं जो लीडर डिजर्व करें हैं। हम अपने लीडरान को खुद मारते आए हैं। ये एम्बुलेंस से जो सफर शुरू हुआ था कायद आजम के खराब होने के, ये लियाकत अली खान का मर्डर, ये बेनजीर भुट्टो का मर्डर और ये इसी तरह की कार्रवाई अब इमरान खान के ऊपर। अल्फाज खत्म है सर, ये सिर्फ जज्बात हैं जो बोलेंगे, ये कौम के जज्बात हैं बोलेंगे और ये इससे बढ़कर चीजें सामने आएंगी। और मैं अगर इस चीज के ऊपर अपनी बात का जो है ये एक मोमेंटम बनाना चाहूं तो ये अगर आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में ये जो सवाल अरशद शरीफ पूछता आया था कि वो कौन था, वो एक मरतबा फिर गूंजेगा, वो इतनी शिद्दत से गूंजेगा कि ये उड़ा कर ले जाएगा। उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, ये काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो। ये दरो दीवार जब हिलाए गए तो उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ ये बातें। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, ये वो लोग हैं जो फायदा उठाना चाहते हैं पाकिस्तान की सूरत हाल का, पाकिस्तान के सियासी अदम इस्तेहकाम का फायदा उठाना चाहते हैं। और इसमें मैं आपको एक बात वाज़ेह तौर पर बता दूं कि ये बैरूनी एजेंसीज इन्वॉल्व हैं। जो लोग सोचेंगे ये कतई तौर पर उसके पीछे चीजें होंगी। ये पाकिस्तान के ऊपर हमला है, ये फकत इमरान खान के ऊपर हमला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के ऊपर हमला है। और इसकी आवाज, इसकी जो दस्तक होगी और उसका जो एक सुनामी होगा, ये ठहरने वाला नहीं है, बहुत ज्यादा शिद्दत से। बिल्कुल ऐसे ही है कि हम कल भी ये बात कर रहे थे कि जो दूसरे जत्थे इस लॉन्ग मार्च में शामिल हुए हैं जो कि फसादी जत्थे थे, उनका इस लॉन्ग मार्च में शामिल होना हमें कल ही ये पता चल चुका। जब कल ही ये बातें हमारे जहन में खटक रही थी, कहीं खुदा न खास्ता ऐसा वाकया हो, और वो वाकया आज हो गया। और मैं ये आज बात बावसूख तरीके से कह सकता हूं कि अब जो खान साहब की तरफ से जो अब खान साहब के चाहने वाले निकलेंगे ना, ये जिसने भी किया है, जिसकी तरफ से ये मामला पेश आया है, अब उसको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। चाहे वो ये बात करें कि वो कौन था
یا کون ہے یا کون ہو سکتا ہے، یہ اپنی خیر منائے۔ میں اس سیاست میں اس ملک میں ہمیشہ یہ صحیح آپ نے بات کی کہ لیڈر کو جو سچ بولتا ہے اس کو نہیں رہنے دیا جاتا اس ملک میں۔ یہ اس ملک کا وتیرہ رہا ہے، ہم لوگوں کی نااہلی رہی ہے، ہم لوگوں کی بے وقوفیاں رہی ہے کہ ہم دوسروں کی باتیں مان کے اپنے لیڈر کو ختم کر دیتے ہیں اور پھر روتے ہیں کہ ہم کبھی ترقی نہیں کر سکتے ہیں۔ اس ملک میں جو بھی سیاستدان جس کی طرف سے بھی ہے، چاہے اس میں دوسری طاقتیں موجود ہیں، چاہے اس میں ہمارے پاکستان کے اندر بیٹھے وہ ایک وحشی لوگ موجود ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، جن کو یہ کرنے سے جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا سر اوپر ہو جائے گا، ان کو ایک دفعہ پھر ہم اپنے جو ہم بھی انسان ہیں، ہم بھی دل رکھتے ہیں، اور خان صاحب کے ساتھ ہمارے لاکھوں اختلافات ہوں، لاکھوں ان کے ساتھ ہم سیاسی اپنے ایک صحافتی اختلافات رکھیں، لیکن کسی کے اوپر اس طرح حملہ کروانا یا کرنا یہ انسانی اور ایک اس سے بدتر جو جانوروں کی قسم ہوتی اس کی طرف۔ سر یہ خضر صاحب یہ واقعات یہ بتاتا چلو کہ اب جو خان صاحب کی طرف سے جو پی ٹی آئی کی طرف سے عوام نکلے گی نا، اب تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اب منہ چھپانے کی جگہ نہیں۔ یہ بھی چھوٹی بات ہے، یہ بھی خضر صاحب یہ بہت چھوٹی بات ہے۔ آپ ایک بات یاد رکھیے گا، یہ واقعات نہ ہوتے اگر لیاقت علی خان کے جو قاتل تھا اس کی تحقیق سامنے آ جاتی، یہ واقعات نہ ہوتے اگر بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کو سامنے لے کر آیا جاتا، یہ سامنے نہیں آتے، یہ لوگوں کو آزادی ملتی ہے۔ بہت بڑی بات کرنے جا رہا ہوں آج کہ وہ تشویش کرنے والے جب تشویش نہ کرنے میں ملوث ہوں گے تو کون کرے گا ان کی تشویش؟ یہ تو دیکھیں خضر صاحب، اب یہ تشویش، یہ تحقیق، یہ پرانی باتیں ہو گئی، یہ پاکستان میں نہیں چلتی۔ یہ تحقیق سامنے آئے گی، ہم جوڈیشل کمیشن بنائیں گے، ہم اس کے اوپر تحقیقاتی کمیشن بنائیں گے، یار یہ بچوں والی گیم ہے۔ اب بچے کو پتا سامنے کچھ نہیں آنا، جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ ساری قوم کے سامنے ہے، ساری قوم اس چیز کو دیکھ رہی ہے۔ دیکھیں آپ اگر ایک لیڈر کے اوپر اس طرح کا نشان، اچھا یہ بڑی ایک بھونڈی قسم کی ایک مرتبہ پھر آپ دیکھیے گا کچھ الفاظ شروع ہوں گے کہ یہ قاتلانہ حملہ بھی کسی فیورٹزم کی طرف سے کروایا گیا ہے اور یہ جان بوجھ کے لانگ مارچ کو اس طرح ہائپ دینے کے لیے کیا گیا۔ خدا کا خوف کریں یار، دیکھیں بے نظیر بھٹو کے قاتل سامنے آتے تو یہ بات رک جاتی وہاں پر۔ وہ ابھی تک فائلیں سپریم کورٹ میں وہاں پر جو ہے گرد جمع ہو چکی ہیں ان فائلوں کی، وہاں پر قاتل سامنے نہیں آ چکے، تمام لوگ مر چکے ہوں گے، تفتیشی مر چکے ہوں گے، فائلیں جو ہے وہ پھٹ چکی ہوں گی، ان کے جو صفحے ہیں وہ پیلے ہو چکے ہوں گے، ججز کی نظر ختم ہو چکی ہوگی۔ یہ واقعات اگر تب روک تھام نہیں ہوئی، پاکستان کا پہلا وزیر اعظم قتل ہوا، پاکستان کا پہلا وزیر اعظم قتل ہوا، سر یہ تو چھوٹی باتیں ہیں۔ اب عمران خان کے اوپر یہ حملہ، یہ ایک بزدلانہ کارروائی، یہ الفاظوں سے آگے کی باتیں ہو چکی ہیں، یہ ایک پورا ماحول بنے گا، یہ انقلاب کی باتیں ہیں۔ اور یہ جو میں کہتا ہوں کہ یہ جو اگر ایک حملہ ہے نا، یہ حملہ نہیں ہے، یہ آپ کو ایک جنگ نظر آئے گی، اور یہ جنگ ہے، یہ عوام کے اندر پینیٹریٹ کر گئی ہے، اور یہ پینیٹریٹ اس طریقے سے کرے گی کہ مجھے خدا نخواستہ پاکستان کا وہ منظر دیکھ کر بھی خوف آتا ہے۔ حمزہ یہاں پہ ایک اور بات کریں گے، جو پہلے بھی ہم نے لانگ مارچ دیکھے، نون لیگ کرتی رہی، پیپلز پارٹی کرتی رہی، اس طرح کے واقعات پیش نہیں آئے، تو واقعی آج اس چیز کو ہمیں ایگری کر لینا چاہیے کہ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے یہ ان کے ڈر، خوف اور اس معاملات کو دیکھتے ہیں کہ کہیں لانگ مارچ ان کی حکومت نہ چھین کے لے جائے، کہیں ان کو حکومت سے ہاتھ نہ دھونے پڑے۔ الزام نہیں لگا رہا میں ذمہ داری بتا رہا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری، آپ کے 10-15 دن پہلے سے جو آپ باتیں کر رہے ہیں کہ دیکھتے ہیں پہنچتے کیسے ہیں، یہ بیانات دیکھنا، یہ ہمیں کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں۔ یار یہ ذمہ داری کی بھی خضر صاحب، میں جس چیز پہ، میں جس لیول پہ جا کے سوچ رہا ہوں نا، یہ ذمہ داری بھی کیا، آپ کس کے اوپر ذمہ داری ڈالیں گے؟ پنجاب میں حکومت کس کی تھی؟ یہ آپ کی تھی، یہ آپ کے جو ہیں جو منظور نظری جو ہیں وزیر اعلیٰ ہے نا، یہ ان کی بھی تو ایک مرتبہ کلاس لگنی چاہیے اس چیز کے اوپر، ان کو بھی ضرور شامل تفتیش ہونا چاہیے کہ جناب آپ کو پتا تھا، تھریٹ الرٹس مل رہے تھے، لیکن آپ کی پنجاب حکومت کی پولیس ایجنسیز کیا کر رہی تھی؟ وفاقی حکومت تھریٹ دے کر آرام سے ہو جائے۔ ان کو مذاکرات، ان کو وزارت بچانے کے علاوہ کوئی ٹائم ملتا تو وہ اس طرف دیکھتے تھے نا۔ میں بات کرتا ہی نہیں، میں مفادات کی بات کرتا ہی نہیں۔